अच्छा आपको नाज़रीन इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट दे, 3 कंट्रीज पर अटैक हुआ है, जिस पर कुवैत पर भी हमला हुआ है, और लेकिन कुवैत कह रहा है हमें ये नहीं पता लग रहा कि अटैक किसने किया है, हम एवं ईरान पे इल्जाम नहीं लगाएंगे, लेकिन हम पर अटैक हुआ है। और हमला अमेरिका पे होना है, तो अमेरिका का बटन अब किम जोंग है, और चाइना रशिया भी उसको मार सकते हैं इस उसमें कि अपना बारूद भी नहीं चलेगा, अपना मसाला भी नहीं चलेगा, अपनी फौजें भी नहीं चलेंगी। जून के बाद से मुझे ये लगता है कि अमेरिका की शामत आने वाली है विद इन द कंट्री। अमेरिका के अपनी स्टेट्स में इश्यूज आने वाले हैं, ये होने जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उसामा अली, किसी तारुफ के मुताज नहीं है। 11 मई 2026 और आज पीर है, बल्कि अब तो मैं उसामा अली साहब को हमेशा सर बुलाऊंगा, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी के अंदर अल्लाह ताला जिसको इज्जत दे हम उसको फिर कैसे इज्जत ना दें। तो नाज़रीन बहुत सारे लोगों के कमेंट थे वायरस के हवाले से, और उस पर पूछेंगे उसामा साहब से कि जो जून में वबा का उसामा साहब ने कहा था, लोग नीचे बहुत सारे कमेंट्स कर रहे हैं। अच्छा पहले ये क्लिप आप चेक करें जिसमें अप्रैल के हवाले से उसामा अली साहब ने हमें कहा था कि अप्रैल में कौन कौन से मुल्क जो होंगे जंगों में होंगे। ये जरा क्लिप देखें। अप्रैल मेरे हिसाब से वर्स्ट तरीन टाइम होगा ओवरऑल फॉर द यूरोप, फॉर अस, फॉर एशिया। सिर्फ यूरोप की बात नहीं, उसमें आप अपनी अरब कंट्रीज और ये सारी जो है, मिसाल के तौर पे वो अरब ममालिक जो अभी तक बचे हुए हैं जंग में डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हुए, उस वक्त तक अगले साल अप्रैल तक, मतलब इस टाइम अगर 6 मुल्क हैं तो उनमें तकरीबन कोई 3, 4, 5 का इजाफा हो चुका होगा। जी तो नाजरीन आपने क्लिप देखा कि जो उसामा साहब ने बोला था वो अप्रैल में भी हुआ, अब मई हम आ चुके हैं, और ये लगभग 1 साल से भी ज्यादा पुराना का क्लिप है। आप वो कटिंग भी देख लें और आपकी कटिंग भी देख लें उसामा साहब की, तो वहीं से आपको अंदाजा हो जाएगा कि पुरानी वीडियो है। अच्छा आपको नाजरीन इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट दे, 3 कंट्रीज पर अटैक हुआ है, जिस पर कुवैत पर भी हमला हुआ है, और लेकिन कुवैत कह रहा है हमें ये नहीं पता लग रहा कि अटैक किसने किया है, हम एवं ईरान पे इल्जाम नहीं लगाएंगे, लेकिन हम पर अटैक हुआ है। दूसरा, दुबई पर दोबारा अटैक हुआ है, यूएई पर, और मिसाइल उन्होंने इंटरसेप्ट किए, मिसाइल भी और ड्रोन्स भी। और दूसरा कुवैत भी बता रहा है कि हमने भी इंटरसेप्ट किए हैं ड्रोन्स और मिसाइल। और कतर के बैरी जो पानी में बैरी जहाज है वो हिट हुआ है कतर के अंदर, ये भी खबरें इस टाइम पे आ रही हैं। और ईरान के साहिलों पर भी अटैक जारी है, धमाकों की आवाजें सुनी जा रही हैं, यानी जंग जारी है, प्रॉपर तरीके से जंग चल रही है बैक एंड पे। और दूसरा F-35 जो है वो कल खबरें आ रही थी कि रडार से ही गायब हो गया है, और ये कहा जा रहा है कि वो क्रैश हो गया है। दूसरा आपको पता है कि लिबनान पर भी बमबारी जारी है, 2 उसमें शहादतें हुई हैं, 5 उसमें जख्मी हैं। और सबसे बड़ा जो किम जॉन का फैसला जो है, उसने आईन ही अपना तब्दील कर दी है, और किम जॉन ने कहा है कि कोई भी अगर मुझ पर हमला हो, यानी मुझे जहर दिया जाए, जैसे हमारे दादा परदादा और जितने हमारे पहले आने वाले प्रेसिडेंट पे दिए गए थे उनको जहर वगैरह, तो उनका नहीं पता लग सका, तो हमने कुछ नहीं अटैक किया था, लेकिन अगर मेरे साथ ऐसा हुआ तो फौरन अमेरिका पे हम एटॉमिक वार जो है कर देंगे। जैसे ही उसने वसीयत ही कर दी है अपनी एक तरह की किम जॉन ने। और नॉर्थ कोरिया पे जब कहीं से भी हमला होता है तो अमेरिका ही उसका जिम्मेदार होगा, और ये वसीयत मैं कर रहा हूं, और अगर मैं मर गया तो एटॉमिक अमेरिका पे चला दें। अब यानी कि किम जॉन की इस टाइम जो जिंदगी है वो अमेरिका ने बचानी है, ये समझ लें आप, खबर है। अच्छा इसराइल का जो खुफिया फौजी अड्डा है वो पकड़ा गया है इराक में, ये खबर भी है। IRGC के कमांडर और सुप्रीम लीडर की मुलाकात हुई है, और उन्होंने बोला है कि पहले से सुप्रीम लीडर का फैसला है कि पहले से ज्यादा ताकत के साथ अगर हम पर अटैक होता है तो हम जवाब देंगे। और ये IRGC के कमांडरों को उन्होंने पूरी बैठ के ब्रीफिंग दी है कि अगर ये अटैक करते हैं तो प्रॉपर वे से जवाब आपकी तरफ से दिया जाए। और ईरान ने अपने जवाब पाकिस्तान को जमा करवा दिए हैं, लेकिन सबसे अच्छी बात पाकिस्तान की ये है कि कोई खबर बाहर नहीं अभी तक आई कि ईरान ने कौन से फैसले दिए हैं। हो सकता है जब तक हम रिकॉर्ड पहले कर रहे हैं बाद में कोई फैसले ईरान के आ जाए सामने, लेकिन अब तक जब हम रिकॉर्ड कर रहे हैं रात के इस पैर, तो कोई अभी इस तरह के फैसले नहीं समझ आए कि ईरान ने क्या किया, कोई न्यूज ही नहीं इस तरह की आई। लेकिन ईरान ने फैसला पाकिस्तान के थ्रू दे दिया कि वो अमेरिका को बता दे। अच्छा दूसरा आपको बताएं कि इसराइल का जो फॉर्मल प्राइम मिनिस्टर है उसने ये स्टेटमेंट दी है, जो पहले था उसने बोला है कि मैं बहुत ज्यादा परेशान हूं, याहू कुछ भी कर सकता है, उसकी कोई लिमिट नहीं है। इलेक्शन का करीब आए, उसे लगा मैं हार रहा हूं तो वो कुछ भी अटैक कर सकता है और वो जंग दोबारा जारी कर सकता है। ये अब तक की खबरें थी। आप चलते हैं सामा साहब की तरफ, आपसे वही रिक्वेस्ट है हमें फेसबुक पे भी फॉलो करें, सामा साहब की वीडियो वहां पर भी लग रही है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से हमें फॉलो करें। बाकी
YouTube पे भी आप सब्सक्राइब करें और आज नॉलेज निकालेंगे उसामा अली साहब से लेटेस्ट, ताकि आप जिंदगी अपनी अच्छी गुजार सकें। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आला मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। अमेरिका बेसिकली मुतमिल नहीं हो सकता। अब उसने देख लिया है कि इस जंग का जो सेटबैक है वो बहुत ज़्यादा है। टेक्नोलॉजी फेलियर, डिफेंस फेलियर, जहाज़ गिर रहे हैं, बड़े बड़ी बड़े काम नहीं आ रहे, रास्ते नहीं खुलवा पा रहा, जो रिजीम चेंज नहीं कर पाया। ये सारे फेलियर्स के साथ अमेरिका को इसको फेस सेविंग चाहिए बार बार, इसलिए सीज़ फायर अभी भी है, हमले भी कर रहा है, सीज़ फायर भी है। और इसराइल बड़े तरीके से बैक एंड पे चला गया है, यूएई पे फॉल्स फ्लैग मार मार के ईरान यूएई से टकराना चाहता है। बेसिकली अब मिशन ये है कि यूएई, ईरान और इन मुल्कों की जंग दूबदू हो, हम बैक एंड पे चले जाएं। क्योंकि अगर इसराइल से मिसाइल आके लगेगा तो ईरान सीधा उधर मारने लगेगा। तो कितना ही अच्छा है कि ये जंग अब यूएई में खेली जाए, इस एरिया में खेली जाए, ना कि ये इसका रिटेलिएशन जो है वो इसराइल में आए। और इसी तरीके से अमेरिका भी ये चाहता है कि मेरे जो अड्डे और मेरे सारे जो बाकी वो तबाहियाँ तो उतरनी थी उतर गई। अब क्योंकि जब अमेरिकन प्रेसिडेंट और अमेरिका की जंग होती है तो फौरन पूरी दुनिया की मार्केट और पूरी दुनिया की जो ये सारी स्टॉक मार्केट्स है उन पे इम्पैक्ट आता है। अब उस इम्पैक्ट से बचने के लिए ये है कि यूएई को आगे करो, इनके ज़रिए लड़ो, इनका मसला बना दिया अब हमने। अब ये अपना मसला सेट करने के लिए लड़े और हम फ्रंट से बैक एंड पे आ जाएं। इस वजह से वो इसी बात पे मुसर है, सीज़ फायर और मिसाइल और हमले और सब चल भी रहा है। जबकि मैंने आपको कहा था कि अब अगली जो इस मई में सिचुएशन है वो आपको दो बदू की मिलेगी और मोस्ट प्रोबेबली ये सारे जो अरब कंट्रीज़ हैं उसकी तरफ होगा। और आप भूल गए कि मैंने कहा था 11 तारीख को नए एंट्री होगी। तो आज ही कुवैत पे हमला, आज ही आप ये जो इसका बता रहे हैं कतर पे और दुबई पे दोबारा से होगा। दुबई को छोड़ें, दुबई तो एक्सपेक्टेड ही है ना, लेकिन बहरहाल एक नई करवट जो है जंग की दोबारा से वो शुरू होने को है। और प्लस नई करवट में किम जोंग को डेफिनेटली खतरा हुआ है, तो उसने ये अपना सारा सिस्टम बनाया। सर ये तो वाकई नई कंट्रीज आ गई, किम जोंग, ये नॉर्थ कोरिया और ये भी आ गया जंग में। तो अभी जो अमेरिका की तबाही है ना, वो किम जोंग ने जैसे ही क्लियर माइंडेड हुक्मरान कि ये है सही हिकमत कि भाई अटैक जहां से मर्जी हो, असल मुड पे जाओ, मुड को पकड़ो। और यही अगर क्लैरिटी ना दिखाई गई तो ये सारे मुल्क मजीद जंगों में आते जाएंगे। रीजन को पकड़ो, जो असल पीछे है उस पे जाओ, बस सिंपल फार्मूला। तो इसलिए मुझे लगता है कि ये पॉसिबली हो सकता है। अब किम जोंग को कोई भी ठोके, हाँ, मिसाइल के तरफ अमेरिका। तो अब अगर रशिया चाहे कि मैं ना मारूं तो किम जोंग से को मार दो तो वैसी कहानी, या चाइना मार दे, कोई भी मार दे, नाम तो अमेरिका का ही आना है और हमला अमेरिका पे होना है। तो अमेरिका का बटन अब किम जोंग है और चाइना रशिया भी उसको मार सकते हैं इस उसमें कि अपना बारूद भी नहीं चलेगा, अपना मसाला भी नहीं चलेगा, अपनी फौजें भी नहीं चलेंगी। ठीक, एक तो ये खतरा बढ़ जाएगा। दूसरा इसमें जो फैक्टर है वो ये है कि ये डेफिनेटली ईस्टर्न साइड पे पब्लिक के लिए एक अनरेस्ट का टाइम शुरू हो जाएगा, जो मार्स के आने से आपके एरीज में, एरीज ईस्ट है तो ईस्ट में मार्स का आना एक तो पूरी दुनिया के पब्लिक के लिए एक स्ट्रगल को बताता है। अब यानी कि अब से कुछ ऐसा होगा कि आप हम सब स्ट्रगल करेंगे, हमें सब मुसीबत होगी, थोड़ी सी तंगियां आने वाली हैं ज़िंदगी में। और मई का महीना इतना इजी महीना नहीं रहने वाला। और ये जो मुल्क है ये किधर गई सीज़ फायर है, आज कुवैत पे हो गया, आज फलां पे हो गया, आज यूएई पे हो गया। खबरें बंद करो ना, रोक दो इनको। सीज़ फायर हुआ है, जहाज़ों पे, ईरान की बंदरगाहों पे अटैक हो रहे हैं, जहाँ पानी में सब हो रहा है,
اور منہ سے بیان دینا اس لیے ضروری ہے کہ اسٹاک مارکیٹ سٹیبل رہے, دنیا کی مارکیٹ سٹیبل رہے. اسٹاک مارکیٹ کا لوگ پوچھ رہے ہوتے, دیکھیں اسٹاک مارکیٹ کوئی حقیقی بزنس نہیں ہے. جینون کموڈیٹیز میں زندگی گزاریں, جینون فوڈ ٹریڈنگ کریں, جینونلی کموڈیٹی لیں اور تو جینون ٹریڈنگ کریں, جینون اس پہ آئیں, جسم کو ہلائیں, اپنی فزیکل اپنا کسب اللہ سے حاصل کریں اپنی انوالومنٹ کے ساتھ. یہ راہو کا جو ہے نا یہ نیٹ اور انٹرنیٹ اور یہ سارا بزنس, یہ ڈیفینیٹلی آپ اپنے ساتھ کھیل رہے ہیں, اور یہ ڈیفینیٹلی کبھی بھی پانی کے بلبلے کی طرح آپ کو افیکٹ کر سکتا ہے. دوسرا جو اس میں میجر فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ جو بیماری کا یہ جو کہانی ہے, ہنٹا ہو, کرونا ہو, یہ ہو, فلاں ہو, یہ ساری کہانی ہے جن شیطانوں نے آپ لوگوں نے زندگیوں کو لائف سٹائلز میں سسٹمز میں ان کی جگہ بنا دی ہے, ان کی جیسے چوہوں کی بلیں بن گئی ہیں, انہوں نے بار بار آتے ہی رہنا. آپ کے پاس آپشن ہی نہیں بچنی سوائے اللہ کی بنا کے. آپ ویسے بندے کے پتر نہیں بن رہے تھے, اب بنیں گے, سمپل. اور دوسری اس میں جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ اس دفعہ اب جب جون کے بعد سے مجھے یہ لگتا ہے کہ امریکہ کی شامت آنے والی ہے ود ان دا کنٹری, امریکہ کے اپنی اسٹیٹس میں ایشوز آنے والے ہیں, یہ ہونے جا رہا ہے, اور اس کی ریاستیں علیحدگی کی باتیں شروع کریں گی. اب تیسرا فیکٹر اس میں جو اپ کمنگ ہے وہ یہ ہے کہ دیکھو یہ وائرس یا یہ تو کوئی کہانی نہیں ہے, تو ساری شیطانوں کی انسانوں پہ حملہ. وائرس مینز شیطانوں کا انسانوں پر حملہ. تو شیطان تو اپنی اپنی وجہ سے ویکسین کے ذریعے ان کے ذریعے اپنی نشانیاں لگ چکی ہیں, چیزیں تیار ہیں, اور یہ سارا کچھ ریڈی ہو رہا ہے. تو ظاہری بات ہے ہاسٹائل سچویشن, آپ کے جسموں کو روکنا, آپ دیکھیں آپ کے جسم کو روکنا شیطان کا ٹارگیٹ ہے ان اینی وے. بیماری کی صورت میں, سست کر کے, غلط فیصلوں کے نتیجے میں, غلط معاش کے ذرائع میں ڈال کے, غلط زندگی کا وقت کی بربادی. دوسرا اس کا ٹارگیٹ آپ کا وقت ہے, کیونکہ وقت ہی آپ ہے. آج وقت ختم آپ قبر میں, تو وقت کو ضائع کرنا, وقت کو غلط سرگرمیوں میں لگوانا. اب اگر وقت نہیں لگوا سکتا تو جسم پہ آ جاتا ہے. تو جسم پہ آپ دیکھیں کہ کرونا کے ٹائم پہ بھی مسجدوں میں بھی ویران ہونے لگی, مسجدوں میں بھی نمازی کم, ایون کعبے کی اس میں گیپس آ گئے, طواف کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. تو بڑا ہی اس نے جیسے کہتے ہیں نا کہ اپنا ہاسٹائل سچویشن دکھائی کہ یہ سارے جیسے ہاسٹیجز ہوں اس کے پورے انسان, اور انسان ایک بیماری سے ڈر کے بیٹھ گیا, اور ایک انسان ایک بیماری کے ہاتھوں اور ایک خوف کی فضا کے ذریعے آپریٹ کیا گیا. آن لائن مارکیٹ بڑی چلی, فزیکل مارکیٹ رک گئی جو جسمانی آپ کے کسب کے تعلق تھے. تو اس لیے یہ جو مئی کا مہینہ ہے ان ساری چیزوں میں اپنی ہائٹ کو ٹچ کر سکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ جون میں مجھے لگتا ہے کہ کچھ سکون سا اس سارے خطے میں ایک ٹھہراؤ, جس وجہ سے میں کہا کرتا تھا کہ مجھے پتہ نہیں لگتا ہے کہ جون میں لاک ڈاؤن ہوگا, ٹکے کیوں پڑے ہوں گے, اب تیل ہے, بیماری ہے, جنگ ہے, یہی میں کہتا تھا. اب وہ سارا کچھ ہی ہے. لیکن اب جنوری میں تو کوئی نہیں سنتا تھا جب سال کے آغاز کی جب ہم وہ دے رہے تھے. اور اسی طریقے سے یہ جیسے آپ نے کلپ لگایا, اس وقت اس کلپ کو کس نے بادر کیا ہوگا جب یہ بات ہو رہی ہوگی, اس وقت بھی اس کو کسی نے نہیں. آپ نے پچھلے سال یہ بولا تھا. تو ان ملکوں میں جنگ اکتوبر 2025 میں ان سب کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ سب ہوا ہوگا. دبئی, قطر, بحرین کا تو کنڈا ہو گیا, جو بڑا بیڑی بیڑا تھا اتنا بڑا, اس کا جرارڈ 5 کے پتہ نہیں کون سا تباہ کر دیا, وہی ہیڈ کوارٹر تھا. اتنی ساری اس وقت کچھ کس نے وہ جیسے کہتے کان دیے ہوں گے اس ویڈیو پہ. ایسا ہی ہے. آپ نے عرب کے والے سے بھی بولا, عرب کی کنٹریز بھی ہم نے دیکھی. اور سر یہ بتائیں, اب یہ جو کویت اور یہ جو کنٹریز اب شامل ہو رہی ہیں آہستہ آہستہ, ان کر دیا گیا, انٹرو تو آ گیا ان کا, تو اب یہ بڑھے گا کام یہاں سے. ڈیفینیٹلی مئی اس کا ہائٹ ٹائم ہوگا. پاکستان, افغانستان, پاکستان, انڈیا, ان کا ہر طرف شیطان نے اپنا جیسے کہتے ہیں نا کھیل کھیلنا ہے, اور انسانوں کو کسی نہ کسی طریقے اس کے دشمن سب بھی دشمن ہیں, بے شک کھیل کے اس سائڈ والا ہو, بے شک اس سائڈ والا ہو. یہ تو وہ بے وقوف ہے نا کہ اس کے اعلی کار بن جاتے ہیں یا چمچے بن جاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کا جو کرم اور فضل ہے زمین پہ انسانوں کو, آپ کو سکھایا تو یہی گیا تھا کہ بھئی تہذیب آ گئی ہے, اچھے سے رہنا. آپ لوگ تو ابھی بھی جنگلیوں کی, جنگلی تو اتنے بندہ مار ہی نہیں سکتا جتنا آپ لوگوں نے مارنا لیا ہوا.
آپ لوگوں نے تو کسریں نکال دی ہلاکو اور چنگیز خان والی. تو آپ لوگ اپنے آپ کو سویلائزڈ کہہ رہے ہیں. اب تو بولیاں ہیں, اب تو کمیونیکیشن ہے, اب تو بیٹھ کے بات ہو سکتی ہے تہذیب میں. تو اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں کہ اس سے بھی ابتر حالت ہے. کیوں؟ کیونکہ جب آپ اللہ کے حاکمیت کے اندر ایک دوسرے کے اللہ کے خوف سے زندگیاں نہیں گزاریں گے تو یہی فتنے فساد آپ کا نصیب ہے. اور یہ اب جو سچویشن ہے, مئی جو ہے یہ اس سے بھرا ہوا ہے, مئی اس سے خالی نہیں ہے. ان بڑے حملوں سے, ان جنگوں سے, ان کوئی نئی سچویشن سے یہ سب بھرا ہوا ہے. سر جو وائرس کے حوالے سے لوگ پوچھ رہے ہیں وہ کس کس کنٹریز میں آپ دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ ہی شروع ہو جائے گا یہ کام؟ یہ سب اپنے زیادہ سائڈ, یہ زیادہ سائڈ ہے یورپ کی, اپنی تو خصوصاً یہ ساری سائڈ انڈیا یہ پھر تک. سے ویکسینیشن پہ آئیں گے کہ ویکسینیشن ہاں لگوا لیں؟ وہ کہانیاں سب سے زیادہ ہوں گی. اور دوسرا وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان تو ویسے شیطان کا ہیڈ کوارٹر ہے, ادھر تو ویسی بیماریاں, دوائیاں, یہ فارماسوٹیکل انڈسٹری کے راج اور یہ سب بہت زیادہ ہے. اور اسی لیے یہاں یہ کل کوئی کمنٹ کر رہے تھے کہ جی پاکستان میں بھی بڑی بے حیائی ہے, لیکن پاکستان میں کوئی سڑک پہ نہیں ملتا آپ کو, سیدھا آپ کو جا کے آفریں نہیں ہوتی, کوئی کارڈ نہیں دیتا کہ یہ لو بھی آ جاؤ ہمارے سینٹر میں. وہ لوگوں نے پاکستان کی مثالیں دینے لگی. دیکھیں وہ گناہ, چھپا ہوا گناہ تو پوری زمین پہ ہے, اسی لیے تو زلزلے ہیں, اسی لیے تو بربادی ہیں. لیکن ایک جو کمپیریزن تھا کہ کھلے عام اور ایک چھپا, ایک اس کا فرق تھا. اور پاکستان میں بالکل کوئی دودھ کا دھلا نہیں ہے پاکستان, لیکن پاکستان میں آپ کو کھلے عام کوئی مارکیٹ میں آ کے نہیں پوچھتا کہ آ جاؤ بھائی. بلکہ سر آپ وہاں پہ چلے جائیں, جاپانیز, جاپان, اور وہاں زلزلے بھی زیادہ ہیں اور وہاں مساج سینٹر بھی زیادہ ہیں, عورتیں باہر آفریں کرا رہی ہوتی ہیں. اکثر بلاگز ہم دیکھتے ہیں جو لوگ لگا رہے ہوتے ہیں, تو یہ چیزیں بے حیائی ادھر ہے جاپان کے اندر, اور جاپان میں ہی زلزلے زیادہ ہیں. ہاں زلزلہ کا سیدھا ہی ریزن ہے, ایک ہی ریزن ہے, اور وہ یہی ہے بالکل. کہ اللہ کی زمین جب حدود خدا کو پامال کیا جاتا ہے تو زمین برداشت نہیں کرتی, کیونکہ ساری ہر چیز پہ فرشتوں کا جیسے کہتے ہیں نا ایک کنٹرول ہے. تو اس لیے بس یہ فلک, میں نے یہ بھی کہا تھا لوگ مذہب کی طرف آئیں گے, اب مذہبی زیادہ تر بحثیں, مذہبی یہ سب شروع ہوگا. تو اب سر دیکھیں نیچے یہ خود مذہب کی طرف آنے پہ مجبور ہو جائیں گے. جیسے جلتے پاؤں نہیں چھلانگے مارتے کہ پاؤں جل رہے ہوں, اس طرح سے چھلانگے ماریں گے اب دین پہ, اسلام پہ, کیونکہ اب ان صحیح کو ہے. کلمے کی, اللہ اکبر کی, بسم اللہ کی, حفاظت کی دعاؤں کی بڑی سمجھ آئے گی. باقی رہے گی جہاں تک اس وائرس کی بات, اپنے ویور کو تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, سمپل از دیٹ. آج سے ہی سب کے سب جو سن رہا ہے دعائے کعب کا عمل ساتھ شروع کر دے, ریمڈیز شروع کر دے, بے فکر ہو جائے. کسی قسم کا کوئی وائرس, یہ کہانی, یہ جادو, یہ سائے, یہ شیطان اندر ہی نہیں پڑیں گے. اس لیے آپ لوگوں کو تو صرف وہ جو نہیں کر رہے, ابھی اس طرف نہیں آ رہے, وہ سمجھو کہ جب پڑے گی سر پہ تو آ جائیں گے, کیونکہ آپشن ہی نہیں ہوگی, نہ دوائی ہوگی, نہ ہوگا, کیا کریں, تو پھر کریں گے ویلے ہو کے. تو ابھی ویلے ہو لینے تو ان کو ٹکے بیٹھے اچھا, ہوں گے, پھر ہم بہت سے لوگ دعائے کعب کا عمل پوچھتے ہیں. محمد اسامہ علی دعائے کعب لکھیں, یوٹیوب پہ آپ کو ویسے مل جائے گا, وہ لکھا ہوا آ جائے گا سامنے, تو آپ کو ایزیلی وہ ساری ریمیڈیز اس کے اسکرین پہ لکھی ہوئی ہیں. اور وہ سب سے بڑی بات کہ اسامہ علی صاحب کی اپنی آواز میں دعائے کعب کا عمل ہے, تو وہ آپ نے ویسے کرنا ہے. سر یہ طریقہ بھی پوچھتے ہیں کہ سننا ہے یا پیچھے پڑھنا ہے, اس کو کیا کریں؟ میں اب اکیلا اللہ سے دعا مانگ رہا ہوں, دو ہاتھ ساتھ آئیں گے تو ان کے لیے جن کے لیے وہ کیوں نہیں اٹھاتے, وہ بھی تو مانگے. مانگنا تو اللہ سے مانگنے کا طریقہ ہی تو ہے سکھانا, کہ اللہ سے شفا لینی سیکھو, پھر باقی معاملات کرنے سیکھو, کنیکشن جڑ جائے بس. ایسا ہی ہے. اچھا سر, ایک کمنٹ آیا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ چائنا میں لوگ 2 شادیاں کیوں نہیں کرتے, تو میں نے ان کو جواب نیچے دیا تھا کہ وہ دوسری بھی ان کو ہوتا ہے ویسی مل جائے گی پہلے جیسی, شاید اس سوچ دیکھو لیجیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ شیطان میاں بیوی کے رشتے پہ ذکر لگاتا ہے, اسی لیے طلاقوں کی ریشو بڑھ رہی ہے, کیونکہ فیملی یونٹ جو ہے وہ برباد کرنا مقصد ہے. کیونکہ اگر میاں بیوی جب تک کٹھے نہیں ہوں گے معرفت الہی میں, اللہ کے ہاں سب مشن پورا نہیں کر پائیں گے. مشن کے پورا کرنے کے لیے, خاتمہ بالخیر کے لیے, اس جوڑے کا اچھا زبردست مددگار ہونا ضروری ہے. لیکن آپ نے کیونکہ رشتے کرتے وقت چیزیں ہی اور دیکھی تھی, دین تو دیکھا ہی نہیں تھا, دینداری تو دیکھی نہیں تھی, دینداری تو میچ ہی نہیں کی تھی, وہ تو کاغذوں میں ہی نہیں ہے نا. کماتا کتنا ہے, جہیز کتنا ہے, پراپرٹی کتنی ہے, نصیب کیسا ہے, وہ نصیب دین سے بنتا ہے. 9واں گھر دین کا ہوتا ہے,
دھرم کا، دین کا، گیان کا نالج کتنی ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو ان چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک میسج تھا اس کا آنسر کرنا بھی ضروری ہے. سر کہہ وہ رہے تھے کہ آپ کا یہ پیسے پچھلے جو شوہر باہر ہیں یہ پچھلے پیسے مانگتے ہیں، بیگموں کو پیسے چاہیے، عیاشیاں چاہیے، یہ سب چاہیے، یہ فضول بات ہے. اور آپ ان کو وہ جیسے کہتے ہیں کیونکہ آپ نے شادی ہی غلط کی ہے، اب واپس ہوں، اپنا اچھا ساتھی کا انتخاب کریں جو آپ کے دین میں مددگار ہو، جو آپ کے ساتھ شانہ بشانہ مل کے آپ کے گھر کی اس کو کرے، سنبھالے، آپ کے دین میں مددگار ہو، معرفت الہی کے کاموں میں آپ کو سپورٹ کرے، ہمت سے گزرے گا، گھر گھر ہی رہے گا، بے شک اس کے اندر ایک چٹائی کیوں نہ بچھی ہو، ماحول اس سے بنتا ہے، لوگوں سے بنتا ہے، یہ فرنیچروں سے، کمفرٹس اس سے نہیں کریٹ ہوتی. بلکہ یہ جو گرمی میں ابھی عمل کر رہے ہیں، میتھرے الائچی کھا رہے ہیں، ساتھ یہ دعا کا عمل کر رہے ہیں، ان کو تو دھوپ میں کھڑا کر دو، اب گرمی نہیں لگے گی. اب تو پنکھے میں بھی بیٹھے ہوں گے تو ان کو نہیں. یہ آپ کے جسموں کو شیطانوں نے جب یہ آگ کی طرح گزرتے ہیں، اسی لیے اسی کے بغیر گزارا نہیں ہوتا، اسی لیے ہرٹ ہے. اور بلکہ کانسٹیپیشن جیسے میں نے کہا تھا کہ یہ سائنس آپ کو 6 لیٹر پانی پلواتی ہے، ابھی آج کل آپ گرمیوں میں 6 لیٹر پی بھی رہے ہوں گے پھر بھی قبض ہوئی ہوگی. ہونی تو نہیں چاہیے آپ کی سائنس کے حساب سے، آپ تو بہت پانی پی رہے ہیں، لیکن نہیں، زیادہ پانی ہی کانسٹیپیشن کروائے گا. تو اس لیے اپنا ٹیمپریچر بہتر رکھیں، میتھرے الائچی مکس کر کے ضرور کھائیں، اپنے آپ کو کول کام کریں اور کم پانی پئیں، گھونٹ گھونٹ پانی پئیں، تھوڑا پانی پئیں. اور پھر دیکھیں کہ آپ کی فوڈ، اب آج کل سپائس ختم کریں، انڈے مچھلی، یہ انڈے ختم کریں زندگیوں سے، یہ ساری چیزیں ختم کریں. جب فزیکلی فلک نارمل آدمی نا ان موسموں کے حساب سے ایڈجسٹ کرتا ہے، نہ کوئی اے سی کی ضرورت ہے، نہ کسی بجلی کی ضرورت ہے، نہ کوئی ساری اس سب کی ضرورت ہے. اس کے بغیر ایک بہت اچھی زبردست لائف گزرتی ہے، اور اللہ سے دعا کر کے وہ ہوا ہی اس کو ٹھیک لگتی ہے. لیکن کیونکہ ہمارے اندر ان کے گزر بگاہ، شیطان خون میں دوڑتا ہے، سنا ہوگا روایت میں، شیطان جی خون میں دوڑ، وہ خون میں اسی کی حدت ہے، وہ آگ کی مخلوق ہے، اسی کی گرمی ہے، اسی کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اے سی، ٹھنڈکیں، کمفرٹس، پھر پانی، پھر لسیاں، پھر اسی کو اللہ اللہ کرو ویسی شیطان بھگا دو، جسم نارمل ٹیمپریچر پہ آ جائے گا، چیزیں بڑی بہتر ہو جائیں گی. زندگی کی وہ جیسے کہتے ہیں آسائش اور اس کی وہ چیزیں ڈسکریج ہو جائیں گی. پہلے دور میں گھر گھر بجلی ہوا کرتی تھی، جو اتنی صدیاں گزر گئی، اور پہلے دور میں یہ سب. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ضروری بنا لی. اب کئی لوگوں کو لگے گا یہ تو فضول باتیں ہیں، تو ڈونٹ وری، یہ فضول باتیں اگلے سال 2027 جیسے جیسے قریب جا رہے ہو، یہ ساری آپ لوگوں کو سیکھنی پڑنی ہے زبردستی. جو اس کو اب پاگلپن کہے گا، اس کو بھی جو نہیں کہے گا ٹائملی، کہ آپ کو ایک جانور کی طرح نیچرل انوائرمنٹ کو اچھا کرنا ہے، اپنے ارد گرد درخت، اپنے نیچرل، کہ نہ کوئی بجلی ہو پلان میں، نہ کوئی آپ کے یہ بجلی سے چلتی آسائشیں ہو. اس کے بغیر جو آپ زندگی ڈیزائن کریں گے وہ ہے زندگی جو آگے سروائیو کروائے گی. ورنہ بجلی ختم، تیل مہنگا، بجلی ختم، گاڑی ختم، یہ چیزیں جو ہیں یہ مہنگی ہو کے دسترس سے دور چلی جائیں گی. پھر بھی تو کرنا ہی ہے، کیونکہ یہ ساری کی ساری تاناسانیاں اور رسائشوں کے جو ازدحام لگا لیے ہیں، یہ سب کے سب شیطان نے خدا سے دور کرنے کے لیے تھے. وہ پھر اب یہ ہے کہ رسی ڈھیلی ہوئی تھی، اب رسی کھینچنے لگی ہے. تو وہ ویسے اگر کوئی اب سن کے تیاری کر لے تو ٹھیک ہے، آہستہ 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 سمجھ رہے ہیں، نہیں کرے گا تو رسی تو کھینچنے والی ہے، پھر بھی کرنا ہی ہے. سر یہ اب 27 میں اور کہاں بڑھے گا جنگ کا؟ فلک اب میں تجھے کیسے بتاؤں، اتنی نہیں مجھے تھا، معصومیت میں تو سر میں تو اس کام لیے کر. بیٹھوں کہ آپ اس دن کہیں کہ فلک اب جنگ ختم ہونے لگی ہے، میں تو اس دن کی پریڈکشن کا ویٹ کر رہا ہوں. بس پھر تیرے بچے ہونے دے، اس وقت تک یہ تو سنے گا، میرا خیال ہے ہاتھ پہلے تو پیلے ہو جائیں تیرے، اللہ کرے یہ نہ ہو کہ ابھی یہ لاک ڈاؤن جو آگے جو کہانیاں آ رہی ہیں جنگوں میں ہی تو بس سادہ سا کریں، اتنی زیادہ شور شرابے کا موقع نہیں ملے گا تجھے. شادیاں سادہ ہوں گی، ہاں بلکہ آپ شادیاں سادہ ہوں گی بہت کم. یہ ریشو لکھ لیں اس دفعہ، جو نیکسٹ ایئر اور اس کے جو مڈ میں شادیاں ویسے بڑی کم ہو جائیں گی.
सर जी फिर तो कुरंदाजियां ही होंगी, शादियां तो नहीं होंगी जो हालात चल रहे हैं। दूसरा सर जी कुछ कमेंट्स हैं, हनीफ खान इंडिया से हैं, अस्सलाम वालेकुम फलक भाई, उसामा अली, आपको अल्लाह खुश रखे, मैं रोज आपका प्रोग्राम देखता हूँ, मुझे इंतजार रहता है आपकी वीडियो का, और आपकी बातें अल्लाह के हुक्म से बहुत सच होती हैं। दूसरा खलील अहमद है, अस्सलाम वालेकुम उसामा भाई फलक भाई, मेरा सारा दिन मैं बिजी रहती हूँ, अच्छा रहती हूँ, और जैसे ही फ्री होती हूँ आपका प्रोग्राम देखती हूँ और फिर सब फैमिली मेंबर्स को बताती हूँ। यकीन माने आपको सुन के दिल को तसल्ली हो जाती है और प्रेजेंट डे को लेकर सिक्योर हो जाते हैं। अल्लाह पाक आपको बहुत ज्यादा पाक पंचतन के सदके खुश रखे, आमीन सुमा आमीन। ये इतना आमीन प्यार है सर, आपके फैंस हैं ये। आमीन। अबीरा चौधरी ने कहा है, सर ईरानी करेंसी का बार बार बताया, कोई करेंसी नहीं लेनी है आपने, कोई भी करेंसी सामा साहब ने बताया, अब तो मैं भी बता रहा हूँ नहीं लेनी, नहीं लेनी और ये लोग ले रहे थे धड़ाधड़, लेकिन अब इस चैनल पर सामा साहब ने बताया था नहीं, कोई भी करेंसी नहीं लेनी। अच्छा उसामा भाई, अ, अल्लाह ताला आपके लिए बहुत आसानी करे। साजिद खान कह रहे हैं हैंटा वायरस के बारे में बताएं जी। हैंटा वायरस उसामा अली साहब ने बता दिया है। क्या तांबा का, ये जिन्नों की नई खेप है, शैतानों की नया रूप है, नाम इसके जो मर्जी दे, एक ही कहानी है। ठीक है सर, तांबा का कड़ा पहन सकते हैं, तांबे का? तांबे को, कॉपर को तांबा ही कहते हैं ना। तांबा वो जो रुपए हाँ का तो सिक्का आता था हमारा ब्राउन नहीं, वो कलर, हाँ। पीतल का होता है, वो पीला। ये एक तांबा है, ये ये आपने कॉपर है। तांबा पहना हुआ है ना, इसको गोल्ड कह रहे थे लोग, ये तांबा पहना हुआ है उसामा अली साहब ने। अच्छा सर, अल्लाह ये वो ताला सिक्का आपको, देखिए, सिक्का देखिए, ये पीतल है, जो पीतल कहते होते थे, पीले रंग का। जी जी, अब इसमें और इसमें फर्क, लेकिन ये बादल दोनों ही हाँ पहने जा सकते हैं। पहने जा आयरन सकते हैं, लोया, ठीक है। लोया नहीं, आयरन मना है। आयरन नहीं पहनना, ठीक है सर। जजाकल्ला खैर, हाफिज मोहम्मद साहब हैं। सर जी बहुत सारे लोग जो हैं, माशाल्लाह कोई लिख रहा है, अच्छा जी वाह उसामा भाई वेल प्लेड, क्या झंडा किल किया है आपने इसका, बेहतरीन। यमुना यमीन ने ये कमेंट किया है कि वो जो आपने सारा वो डिटेल बताया था ना शहादत के हवाले से, उन्होंने वो सारा बोला है। अच्छा माशाल्लाह जी, अल्लाह आपको सलामत रखे, डेली व्यूअर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने अपना व्हाट्सएप के ऑल कॉन्टैक्ट नंबर को सेंड किया है, कल वाली वीडियो आपने कुछ बताया वो इससे पहले नहीं सुना था ये टॉपिक। ये हैं सैयद शराजी साहब जिन्होंने ये कमेंट किया। सैयद शिराजी साहब, अल्लाह ताला आपके अमाल में, तौफीकात में मजीद इजाफा करे, और आपने सब कॉन्टैक्ट को भेज के अपनी जो सबमिशन है टू अल्लाह और उसके दीन को फ़रोग देने में, और शैतान ही हमारा दुश्मन है, उसको डिस्करेज करने में ये रोल प्ले किया। अल्लाह ताला आपको इसका अजर देगा और आपको भी पता चल जाएगा। जी सर। अच्छा दूसरा सर, फेसबुक के ऊपर भी बहुत से लोग नए, हमने फेसबुक नया ज्वाइन किया है, तो बहुत से लोग पूछ रहे होते हैं नंबर कौन सा है क्या है। ये स्क्रीन पे फेसबुक पे भी नंबर चल रहा है, जो फेसबुक से हमें देख रहा है, यूट्यूब को तो पता है, लेकिन जो देख रहा है उसामा साहब की वीडियो, वो राब्ते का बड़े कमेंट्स आ रहे हैं, तो वो इस नंबर पर अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। ये स्क्रीन पे व्हाट्सएप है, डायरेक्ट कॉल नहीं करनी, व्हाट्सएप पे वॉइस कर दे कि मैंने अपॉइंटमेंट लेनी है या मैंने एस्ट्रोलॉजी सीखनी है, क्योंकि आज क्लासेस भी हो रही हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजर बनना चाहते हैं तो इस नंबर पर रब्ता करके अपनी बुकिंग करवा सकते हैं। सामा भाई, आप मदीना पाक में ही इतने प्यारी आवाज आ रही है, प्लीज मुझे मेरी फैमिली को बहुत खसूसी दुआओं में याद रखिएगा। रोजे रसूल पे जाएं तो प्लीज दुआओं में याद रखें। अल्लाह पाक हम सबको अपने खास फजलो करम में रखे। खलील अहमद के नाम से ये आईडी है सर, वेरी वेल आमीन सेड। आमीन। और बहुत सारे सर प्यार कर रहे हैं लोग, मेरा दिल करता है मैं सबके कमेंट लूं। और सर पासपोर्ट का बड़ा कमेंट आ रहा है, उसामा साहब फलक भाई दोनों को मेरा सलाम। आपने बोला था पासपोर्ट और वीजे का निजाम खत्म हो जाएगा, और ये भी बताएं कि कब तक खत्म हो जाएगा, तो तंग हो जाएंगे या पासपोर्ट और वीजों के निजाम से रोज चक्कर लगाते हैं इमिग्रेशन पे, प्लीज बताएं मेहरबानी। अब्दुल्ला साहब हैं ये। देखिए, मैंने ये कहा है कि अगले साल से कॉर्पोरेट इंडस्ट्री, ये जो आप लोगों के डिसिप्लिन हैं, कॉर्पोरेट गुलामियाँ हैं, ये पूरी दुनिया का जो सिस्टम है जिसके तहत आप लोगों को स्लेव किया गया है, वो सारे का सारा ज़मीन बोझ होना शुरू हो जाएगा। कब तक होगा इसका एंड तो नहीं जानता, लेकिन ये शुरू हो जाएगा। सर आपका बहुत शुक्रिया। और एक ये माहम है, इन्होंने लिखा है, महमा के नाम से है, अस्सलाम वालेकुम फलक भाई, मैं तो न्यूज़ नहीं सुनती क्योंकि झूठी सच्ची खबरें मिला करती हैं, लेकिन मैं उसामा साहब का और एक और एस्ट्रोलॉजी का जो व्लॉग होता है उसामा साहब का, मैं हमेशा सुनती हूँ, लेकिन ये दुनिया भर की न्यूज़ और मैं कभी भी नहीं सुनती जो उसामा अली साहब कहते हैं, वो बिल्कुल बताते हैं, वो बिल्कुल वैसा हो रहा है और वो सच कह रहे हैं। इस पर मैं बहुत खुश हूँ सर। बहुत सारे चलें जी, लोग जो हैं बहुत दुआओं का भी कहते हैं, तो प्यार बड़ा, आपसे बहुत प्यार भी करते हैं लोग। मेरा दिल होता है जब कमेंट आ रहे होते हैं मैं सबके कमेंट लूं,
لیکن نہیں لے پاتا. تو فیس بک پہ بھی شروع ہو گئے کمنٹ, بھائی ہمارے بھی کمنٹ لیں, میرا نام یہ ہے, میرا یہ سوال ہے. تو بڑے سوال, بڑے اچھے سوال ہوتے ہیں لوگوں کے. باقی ناظرین ہمیں سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن دبائیں. انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ کے ساتھ. اللہ حافظ. اللہ حافظ سر.